बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान से बाहर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। अमेरिका हथियार फेंकने के करीब आ गया है। एक शॉकिंग स्टोरी, एक ब्रेकिंग न्यूज आपसे शेयर करते हैं। जबकि पाकिस्तान के टॉप जर्नलिस्ट मुसलसल ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि ईरान जंग हार रहा है, जबकि हकीकत इसके बरअक्स है। रात को कतरी जी शहजादों ने 170 नायाब घोड़ा बेल्जियम भेजा है। ये हम आपको बताएंगे, जो मुत्तसिम बिल्लाह हलाकू खान के सामने पेश हुआ था और जो आज कतरियों के हालात हैं, तारीख ने अपने आप को मिला दिया है, दोहरा दिया है। और पाकिस्तान के कमीने डॉक्टरों ने जी, बच्चे जब पैदा हो रहे थे लेडी विलिंगटन हॉस्पिटल में, वहां पर इन्होंने एक शर्तें लगाई हैं कि कौन पहले बच्चा बहर खींचता है। तो सबसे पहले ईरान और अमेरिका जंग। बीबीसी ने रिपोर्ट की है जी कि अमेरिकी जो बैरी बेड़ा है जॉर्ज डब्ल्यू बुश यूएसएस, ये चल पड़ा है जी ईरान जंग में कूदने के लिए। और पाकिस्तान का मीडिया कह रहा है कि अब ईरानियों की बचत नहीं है, क्योंकि अमेरिकी पैराशूट फोर्स मशरिक वस्ता में आ रही है और ये इंतहाई खतरनाक है। इसको इसके साथ अबाबील लगे हुए हैं कि ये जो है कंकर से हाथी को मार देते हैं। तो ये जो पाकिस्तान के टाउट जर्नलिस्ट हैं, सोहेल अपना बड़ाइच हो गया और दूसरा जावेद चौधरी, इस टाइप के ये बयानियां बना रहे हैं कि जो अमेरिका है वो ये जंग जीत रहा है। दर हकीकत इन लोगों को शर्म ही नहीं आती। अगर किसी कॉमन सेंस के बंदे के सामने ये दो खबरें जो हमने आपके सामने रखी हैं, नया बैरी बेड़ा और जो पैराशूट फोर्स की आमद है, तो इससे तो पता लगता है कि ईरान जंग जीत रहा है। अगर उसकी पहली फौज ईरान को फतह करने में नाकाम रही है और नई फौज और नई कुमक और नई जो बैरी बेड़ा है वो मैदान जंग में उतर रहा है, तो इसका मकसद क्या है कि पहली फौज नाकाम हो गई, लिहाजा नए और बड़े दस्तों को मंगवाया जा रहा है। इसको तो कहते हैं ना जी फतह। जब ये फतह है तो पाकिस्तानी कैसे कह रहे हैं कि इनको शिकस्त हो रही है ना। और रोजे क्यामत एक दिन आप लोगों ने अल्लाह के हजूर पेश होना है। हर चीज अमेरिका और हुकूमत नहीं है। आज आप देखिए, जो वॉल स्ट्रीट जर्नल है जी, उन्होंने कहा है जो यमन से इसराइल पर पहली दफा हमले किए गए हैं, ये कौन है यमनी? ये हूसी शिया मुस्लिम कबाइल है। जी हां, ये सन 2000 में वजूद में आते हैं। 2010 के करीब इन लोगों ने पूरे के पूरे जो यमन है उसको इन्होंने अपने कब्जे में ले लिया। अब भी यमन का जो बादशाह है, मर गई बादशाहतें मुसलमानों की, हालांकि इस्लाम में कोई कंसेप्ट नहीं है, वो रियाज में बैठा है सऊदी अरब। और यमनी जो है, ये जो हूसी कबाइल जो है, ये इक्तदार संभाला हुआ है। और इन लोगों ने पहली दफा अल्हम्दुलिल्लाह इजराइल पर रॉकेट मारे हैं। आज जो पाकिस्तानी और जो दीगर मुस्लिम मुल्क हैं, इसको वो कंडेम कर रहे हैं कि ये गलत किया यमन ने, यमन जंग को बढ़ा रहा है। लेकिन इनको ये शर्म नहीं आती कि इजराइल ने इसी जंग के दौरान बैरूत में 2000 के करीब मुसलमानों को खून में नहला दिया है। वो ठीक कर रहा है, और अगर कोई मुसलमानों का मुल्क मुसलमानों की मदद कर रहा है तो आप गलत कर रहे हैं। लेकिन जब आपकी तालीम और तरबियत ही ये हो कि आपने अमेरिका को अड्डे देकर अल्लाह ताला के हजूर अपना ईमान साबित किया है कि आप हक पर हैं, तो फिर आपसे इस किस्म के आर्गुमेंट्स की ही तवक्को की जा सकती है। ये है मुसलमानों की टोटली उस फिक्र और वो जो सेक्ट है सोचने की, ये उसकी रुदात है। तो ये आप देखिए, सऊदी एयरबेस पर हमला हुआ है जी, 12 अमेरिकन फौजी जख्मी हुए। कितनी बड़ी बात है कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मुसलमानों के दुश्मन मुसलमानों के देश में, मुसलमानों के अड्डे पर जख्मी होकर किधर भाग रहे हैं? वाशिंगटन और पाकिस्तान में। और जो दीगर मुसलमानों के नाम नेहाद स्कॉलर्स हैं, वो क्या कह रहे हैं? अमेरिका को फतह हो रही है, शिकस्त नहीं हो रही। आज ईरान वालों ने क्या क्या कहा है? एक टैंकर का वो 20 लाख या गालिबन $20,000, वो कहते हैं हम टूल टैक्स वसूल करेंगे। अच्छा जी, जैसे हमारे ये चमड़ी उतेड़ रहे हैं हर 20 किलोमीटर के बाद एक टूल प्लाजा है, इसी तरह अब आया ना ऊंट पहाड़ के नीचे।
اس کو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی غیبی امداد. ان لوگوں نے نا بحیثیت قوم ایرانیوں نے اپنے آپ کو منوایا ہے. ہم آپ کے سامنے ایک تصویر رکھتے ہیں. یہ تصویر ہے جو ایران کا صدر ہے، اس کا نام ہے جی مسعود پزشکیان. یہ کل کیا کام کرتے ہیں؟ مارکیٹ میں پہنچ جاتے ہیں. جیسے ہی یہ مارکیٹ میں پہنچتے ہیں تو ایرانی دیوانہ وار ان کے ارد گرد کھڑے ہو جاتے ہیں اور وہ بڑے خوش ہوتے ہیں، ان کے ہاتھ چومتے ہیں، ان کے بوسے لیتے ہیں. اس کو کہتے ہیں لیڈرشپ. وہ جنگ میں بھی اپنی قوم کو نہیں چھوڑ رہے. تو ادھر آپ پاکستان میں دیکھیے، کیا پاکستان میں یہ جو بٹھائے گئے زبردستی حکمران ہیں، یہ مریم نواز ہو گئی چیمپئن نمبر 1، شہباز شریف چیمپئن نمبر 2، بلاول بھٹو فار ایور چیمپئن، ذوالفقار علی بھٹو کا جانشین آصف علی زرداری پاکستانیوں کا چیمپئن. یہ 4 جو چیمپئن پاکستانیوں نے ووٹ کسی اور کو دیے اور یہاں کی اسٹیبلشمنٹ نے ان کو بٹھایا. تو ان میں سے کوئی ہے اتنا غیرت مند، اتنا مقبول کہ وہ عام عوام کے سامنے اس طرح گھل مل سکے؟ ہے کوئی؟ جوتے بعد میں پڑیں گے، گالیاں پہلے نکلیں گی. ان لوگوں کی کیا کریڈیبلٹی ہے؟ اصل میں بھائی عوام میں اپنے آپ کو ثابت کرنے کے لیے خون دینا پڑتا ہے، اپنے بچے قربان کروانے پڑتے ہیں، اپنے بڑوں کا خون اور ان کی میتیں اٹھانا پڑتی ہیں، بھوک برداشت کرنی پڑتی ہے. ادھر جیوے میرا بلاول تے جیوے میرا جنید صفدر. اس کے علاوہ نہ پاکستانیوں کو کچھ نظر آتا ہے، نہ پاکستان میں جو اصل مالک ہیں ان کو کچھ نظر آتا ہے. لیکن نہ نہ نہ، بالکل نہیں. تو یہ وہ فرق ہے جس کی بنیاد پر صرف ایک باؤنڈری ہے. ہم امریکہ کے پاؤں پڑے ہوئے ہیں اور وہ امریکہ کو گلے سے پکڑا ہوا ہے. یہ فرق ہے دو دیشوں کا. روٹی دونوں نے کھائی ہے، بھوک ادھر بھی ہوگی، بھوک ادھر بھی ہوگی. یہ دیکھیے، غیرت کا جہاں اور ہے اور ہمارا جہاں کچھ اور ہے. یہ ہے نا جی، ان کا رب کل کائنات ہے اور ہمارا جو ولی وارث ہے انشاءاللہ العظیم واشنگٹن ہے، جو کہتے تھے ہم اس کے علاقے نہیں کھڑے ہو سکتے. آج ٹرمپ کیا کہتا ہے؟ یہ جو ناٹو والے ہیں، ہم ان کے ساتھ ان کے دفاع میں شامل نہیں ہوں گے. ایک ایک کر کے سارے فرانس نے آج کہہ دیا نا جی ہمارا اس جنگ سے واسطہ نہیں ہے. لیکن شرم آنی چاہیے پاکستان کی میڈیا کو. اب تو غیرت کر لو. اب تو مسلمانوں کے خون کا اتنا تو کم سودا نہ کرو. رب اوپر کھڑا ہے، ڈالر اس نے دینے ہیں. تو یہ دیکھا. اب آپ جن لوگوں کے لیے یہ کر رہے ہیں جی مسلمانوں سے غداری، اس کو کہتے ہیں غداری. قطر نے جی اپنا 170، یہ ایک رپورٹ ہے، 147 نایاب گھوڑا انہوں نے جی خصوصی طیاروں کے ذریعے انہوں نے بیلجیم بھجوائے ہیں کہ ان ہمارے گھوڑوں کو کچھ نہ ہو. اور ان کی جو قیمت ہے یہ اربوں ڈالرز میں ہے، اربوں ڈالرز میں. یہ پاکستانی اگر سارے مخلوقات کو تولے نا تو یہ جو عربیوں کے جو گھوڑے ہیں اور ان کے جو معشوق ہیں ان سے ہماری قیمت کم لگے گی. تو دیکھا دفاع کس کو دیا ہوا تھا ان نامرادوں نے؟ امریکہ کو. اور خود کیا کیا ہوا تھا؟ گھوڑے اور شادیاں پالی ہوئی تھی. تو اب آپ دیکھیے جب 1800 یہ جاتا ہے نا جی اپنا ہلاکو خان 1258 میں ہلاکو خان جب بغداد پہ حملہ کرتا ہے تو وہاں پر مسلمانوں کا نام نہاد یہ جو بنو عباس ہے نا، یہ مسلمانوں کی حکومت ہم اس کو نہیں تصور کرتے. کیوں؟ یہ تو غاصب تھے. غاصبوں کی حکومت کو بطور مسلمان ٹریٹ کرنا یہ مورخ اور تاریخ کی بدنیتی تو ہو سکتی ہے، جھوٹ تو ہو سکتا ہے، سچ نہیں ہو سکتا. یہ کہاں سے آ گئے؟ کس نے ان کو منتخب کیا تھا؟ چلو جی، المتسم باللہ یہ جی اس کے سامنے ہلاکو کے سامنے پیش ہوتا ہے تو اسے پتہ کیا کہتا ہے؟ اس کے جب ہیرے جواہرات اور سونے کی تلواریں اور اس قسم کے سارے پیش کرتے ہیں نا جیسے آج ان عربیوں کے ہیں، وہ کہتا ہے اوے نامراد، یہ جو ہیرے جواہرات تو نے مجھے اب دے رہا ہے نا، انہی سے اگر تو کوئی تھوڑا سا اسلحہ یا گولہ بارود خرید لیتا نا تو کچھ دیر کے لیے اپنی حکومت کو مزید سسٹین کر لیتا. لیکن نہیں، تم نے یہ کیا. تو پھر انہوں نے اس بدبخت مسلمانوں کے خلیفہ کو قالین میں لپیٹا اور اس کے اوپر گھوڑے دوڑائے. کیوں دوڑائے؟ وہ کہتے تھے کہ اگر کسی بادشاہ کا خون ان کے فاتح علاقے پر گر جائے
تو یہ منحوسیت ہوتی ہے. لہذا اس گندے خون کو اپنے فاتح ملک میں نہ گرنے دیے جائے. انہوں نے قالین میں لپیٹا اور اس کے اوپر گھوڑے دوڑا دیے. آج کل لاشوں پہ نا گاڑیاں دوڑائی جاتی ہیں. یہ ہمیشہ سے تاریخ کہتی ہے، یہ اصول ہے کہ جو فاتح ہوتا ہے، جو ظالم ہوتا ہے، وہ نہیں دیکھتا نیچے کون پڑا ہے، پھر وہ اپنی جو بدماشی ہے اس کا مزہ لیتا ہے. تو اب ان گھوڑے پالنے والوں کو، 200 300 کنیزائیں رکھنے والوں کو آپ کہتے ہیں اسلامی دیش ہیں، اور وہ جو لڑ رہے ہیں ایران والے، ان کو آپ کہتے ہیں ہمارا یہ دشمن نمبر 1 ہے. یہ ہم بات سعودی عرب کی کر رہے ہیں. کل انشاءاللہ العظیم سعودی عرب نے یہ کیسے جنگ لڑی ہے، ایک بڑی محنت کے بعد ہم نے جی ایک اپنا پروگرام تیار کیا. کل آپ سے ہم ضرور شرکت آپ سے شیئر کریں گے. ایک اور آپ کو بات بتاؤں، پاکستان میں لاہور میں ایک ہاسپٹل ہے لیڈی ولنگٹن. وہاں پر 4 ڈاکٹرز ہوتے ہیں جی. 2 بچیاں مسلمانوں کی، پاکستانیوں کی 2 بیڈ پہ پڑی ہوتی ہیں. وہاں پر جو ان کے ڈاکٹر ہوتے ہیں جی، عائشہ اور ڈاکٹر طیبہ، یہ ڈاکٹر کہنا ہی ظلم ہے. یہ تو چمڑی اتیڑنے والے لوگ ہیں جی، یہ غریبوں کے، یہ کوئی انسان کے بچے ہیں پاکستانیوں کے ڈاکٹر. انہوں نے جی آپس میں شرط لگائی ہے، دیکھتے ہیں پہلے کون بچہ کھینچتا ہے، اور اوپر سے موبائل سے ویڈیو بنا رہے ہیں. دیکھا جس موقع کو میرے رب نے خصوصی اہمیت دی ہے اور اس وقت کا احسان بچوں پر کروایا ہے کہ جو ماں درد محسوس کرتی ہے، جو میری ماں نے بھی درد محسوس کیا اور آپ کی ماں نے بھی درد محسوس کیا. اللہ فرماتا ہے آپ ساری زندگی عبادت کریں، اس درد کا، اس ایک لمحے کا، رات کا آپ قرض نہیں اتار سکتے. تو یہ جو قرض کی ادائیگی کا ٹائم ہے، پاکستان کے ڈاکٹر ویڈیو بنا کر شرطیں لگا رہے ہیں، اور پھر اوپر سے جو اور ڈاکٹر کھڑے ہیں وہ تماشائی بن کر تالیاں بجا رہے ہیں کہ جیو جیو جلدی کرو، وہ جیت رہی ہے، وہ ہار رہی ہے. اور ایک اور بات بتاؤں، ان کا ایک سینئر ڈاکٹر کھڑا ہوتا ہے، ڈاکٹر عیسیٰ، وہ اس میچ کا امپائر ہوتا ہے. دیکھا پاکستانیوں، جس ملک کے حکمران ناجائز ہوں، جس ملک کے تعلیمی ادارے صرف اس لیے ہوں کہ انہوں نے فیسیں لینی ہیں، جس ملک کا الیکشن کمیشن اس لیے ہو کہ اس نے ہارے ہوں کو جتانا ہے، جس ملک کے انصاف دینے والے جج اس لیے بیٹھے ہوں کہ انہوں نے صرف تنخواہ لینی ہے، تو اس ملک کے بچوں کو آپ اخلاقیات کی تربیت دیں تو پھر دل کرتا ہے کہ جوتا اٹھا کر ان لوگوں پہ منہ پہ ماروں جو ان سے اس قسم کی توقع رکھتے ہیں. نہ بابا نہ، توقع ہمیشہ اخلاقیات سے آتی ہے جہاں انصاف ہو. اسی لیے تو میرے مولا علی علیہ السلام نے کہا تھا جب انصاف نہیں ہوگا تو معاشرہ مٹ جائے گا. تو یہ دیکھیں پاکستانی، یہ ہیں پاکستان کے پڑھے لکھے لوگ. اب بھی اگر آپ کہیں کہ آپ کے بچے اگر آپریشن تھیٹر میں بھی اپنی عزت کی حفاظت نہیں کر سکتے، اس سے زیادہ جب کوئی انسلٹ ہو سکتی ہے، کسی کی تو ماں اور بیٹی ہوں گی نا جی، کسی کی تو ماں بھی ہوگی، کسی کی بیٹی بھی ہوگی، جس کے بدن مبارک سے ایک بچہ پیدا ہو رہا ہے، وہ بھی مسلم نہ ہو، غیر مسلم ہو، تو اس کے اوپر شرطیں لگا رہے ہیں کہ کھانا میں کھلاؤں گا یا کھانا وہ کھلائے گا. تو یہ ہیں وہ حالات. اور ہاں، اگر حکمرانوں، اگر مریم نواز پہ تنقید کی جائے، عظما بخاری پہ کی جائے، اگر زرداری کی بیٹی آسما پہ کی جائے کہ وہ اس وقت پیدا ہوئی جب زرداری جیل میں تھا، تو یہاں پر ان کو عورت کارڈ یاد آ جاتا ہے. اور کسی کی عورتیں نہیں ہیں اور کسی کی عزت نہیں ہے. اگر خیال ہو تو ڈاکٹر یاسمین راشد کینسر کی مریض ہے، 60 سال سے زیادہ عمر کی ہے. اس پاکستان کی عدالتیں ہر اس شخص کو ضمانت دے دیتی ہیں جو عورت ہو، جس کی عمر زیادہ ہو اور وہ مریض ہو. خدا کی قسم، لاکھوں سائٹیشنیں پاکستان کی کتابوں میں پڑھی ہیں، لیکن کیونکہ اس نے عمران خان کا ساتھ دیا، اس نے معافی مانگنے سے انکار کیا، اب اس کو موت تو جیل سے نکال سکتی ہے، پاکستان کے جج نہیں نکال سکتے، بالکل نہیں نکال سکتے. تو یہ حالات ہیں. اب آپ کو ایک اور اسی ٹپ سے خبر دیتا چلوں، پاکستان میں جو غریب آدمی میڈیسن لیتے تھے نا، پہلے بھی پہنچ سے دور تھی، آج اس سیچرڈے کو حضور ان میں 100% اضافہ کر دیا گیا ہے. وہ دوائی جو 500 روپے کی تھی، آج وہ
100 रुपए है, सॉरी 1000 रुपए की है, जो 2000 की थी वो 4000 रुपए पे चली गई है कोई पूछने वाला? है कोई पूछने वाला? हजूर, कभी इंटरनेशनल खबरों से आपको फुर्सत मिले ना। एक तो पाकिस्तान का अलमिया ये है कि जो भी पाकिस्तान में कुर्सी पे आता है, पाकिस्तान को फतह करने के बाद वो पूरी दुनिया को फतह करने लग पड़ता है, और इनकी आदत है। उम्मत मुसलमा का लीडर बनने का सबसे जो ज्यादा शौक है वो पाकिस्तान में पाया जाता है। बिल्कुल, आप ज़ियाउल हक को देख लें, वो अमीरुल मोमिनीन, पूरी दुनिया को इस्लामी दुनिया को बचाने वाला। ओके जी। परवेज मुशर्रफ, ये भी पूरी दुनिया को बचाने वाला, कभी जहाज पे उधर जा रहा है, कभी उधर जा रहा है। नवाज शरीफ, इसकी भी यही हालत है, ये तो अपने आप को अमीरुल मोमिनीन कहता था, अब पाकिस्तान का जनरल आसिम मुनीर हो गया, और ये क्या कहते हैं, शहबाज शरीफ। बिल्कुल, इनको यही लगता है कि पाकिस्तान के प्रॉब्लम हल हो गए हैं, इंटरनेशनल प्रॉब्लम जो है हम हल करेंगे। और पाकिस्तान की मौलवी क्या कह रहे थे का, ये तो कह रहे थे कि दुनिया हमारी हाँ में हाँ करेगी, हमारी ना में ना करेगी। और इनकी कुल औकात आर्गुमेंट्स को देखें कि इमरान खान के बेटे ने क्या कहा है। इमरान खान के बेटे ने कहा है कि हमारे मुल्क में ह्यूमन राइट्स की वायलेशन, और ये उस पर चढ़ दो। अरे ओ भाई, जितने देर पाकिस्तान में हो पाकिस्तान की कर लो, और पाकिस्तान की कर लो। पाकिस्तान की मार्केटों में बुरा हाल है, पाकिस्तान के स्कूल कॉलेजेस बंद पड़े हैं, कारोबार खत्म हो गए, अदालतों को ताले लग चुके हस्बे ज़ाब्ता। तो खुदा के लिए पाकिस्तान की कीजिए। तो ये पाकिस्तान के हालात वाकयात हैं। एक और आपसे खबर शेयर करूं, पाकिस्तान में जी ये पैरा फोर्स है, जिसको पीरा फोर्स भी कहते हैं, पैरा भी कहते हैं। यहां पर जो बच्चियों की ट्रेनिंग के लिए एक दौड़ होती है, उस दौड़ में बच्चियों को दौड़ाया जाता है, साथ उसके पुलिस के जो लोग होते हैं वो उसको लुक आफ्टर करते हैं। ठीक है, ये जब बच्चियां दौड़ रही होती हैं, इनकी जो टोटल तनख्वाह है 40 या 45 हजार कांस्टेबल की है। अब देखिए, एक 40-45 हजार की नौकरी के लिए तो आप मेरिट भी है, क्राइटेरिया भी है, और टेस्ट इंटरव्यूज भी हैं जो बिल्कुल होना चाहिए। लेकिन इनको भर्ती करने वाले जो हुक्मरान हैं, ये जो मरियम नवाज है, ये जो जरदारी और शहबाज शरीफ है, क्या इन लोगों को कोई क्राइटेरिया नहीं है कि इन लोगों को इख्तिदार में कैसे बिठा दिया गया? एक कांस्टेबल तो वो तो इम्तिहान पास करके आए मेरिट पर, जबकि जो मुल्क का वजीर आजम और वजीर आला और जो काबीना के अरकान हैं यार, वो इसलिए आ जाएंगे वो हार भी गए हैं। तो इसको क्या कहते हैं? ये जो बातें हम कर रहे हैं, क्या ये मुल्क दुश्मनी है? क्या इससे बड़ा कोई अलमिया, कोई सानिया इस मुल्क पर रूनुमा हो सकता है? अब आप खुद सोचें यार, कुछ तो खुदा का खौफ करें। इस मुल्क की नौजवान नस्ल को अब क्या पैगाम देने जा रहे हैं? तो ये वो पाकिस्तान के हालात वाकयात हैं कि जिस आप खबर को आप देखेंगे, उस खबर में एक अलमिया ही नजर आएगा। क्या पाकिस्तान के मीडिया जो है, ARY और जियो, यार अगर इनमें कुछ शर्म होती तो ये जो इजराइल है उसके शहरों की जो है खबरें पाकिस्तानियों को सुनाते। कुछ आप खुद तो सोचें, उनका जो पुलिस चीफ मरा है, आपको पता है उनको इन्होंने शहीद करार दिया, और ईरान के मरने वालों को इन्होंने हलाक करार दिया। और एक और मैं आपको बात बताऊं आखिर में, जो इजराइल के जो रिजर्व फौजी हैं सर जी, वो अपने मुल्क से भाग गए। तो ये जब खबर अल जजीरा कोड कर रहा था, और जो इजराइल के अपने अखबारात हैं वो इसको कोड कर रहे हैं, तो बिलीव मी, वो कुरान पाक की वो आयत याद आ गई, सूरतुल अल अशर, कि ए ईमान वालो याद रखो, ये यहूद और निसारा कभी भी तुम्हारे सामने आकर मैदान जंग में ये तुम्हारा मुकाबला नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं कर सकते। ये भाग जाएंगे, और तुम हक पर हो तो तुमने जीतना है। तुम 10 होगे तो 100 पर भारी, 100 होंगे तो 200 पर भारी, और 1000 होंगे तो इससे डबल ट्रिपल पर भारी। ये अल्लाह ताला का कुरान कहता है कोई उससे नसीहत हासिल करने वाला? अब भी बात है, वो कश्मीरी एक पड़े हैं, पाकिस्तानियों को कभी वक्त मिले ना,
तो आप लोगों को तो मरियम नवाज, शहबाज शरीफ, जरदारी और आसफा से, इनसे फुर्सत नहीं है। कभी वक्त मिले तो उन मजलूम फलस्तीनी कश्मीरियों को याद करना। वहां पर एक बेटी है आसिया अंदराबी, उसको उम्र कैद की सजा सुनाई गई है। क्यों? उसने श्रीनगर में पाकिस्तान के परचम को सर बुलंद किया है। लेकिन पाकिस्तान का दफ्तर खारजा इस पे नहीं बोला, पाकिस्तान का दाखिला इस पे नहीं बोला, मुस्लिम लीग नून नहीं बोली, शरीफ खानदान, मरियम नवाज, आसिफ जरदारी और कोई भी नहीं बोला। उस आसिया अंदराबी और पाकिस्तानियों और 24 करोड़ मुसलमानों और रोजे अभी रख के अल्लाह ताला से बख्शिश मांगने वालों, कैसे बख्शिश मांगोगे? आपकी एक बहन को वो साथ ही श्रीनगर में उम्र कैद की सजा सुनाई गई है कि उसने पाकिस्तान का परचम बुलंद किया। अल्लाह अकबर। जब आप अपने मुल्क में इंसाफ नहीं करेंगे तो दूसरे मुल्कों की अदालतों में जो बेइंसाफी होगी उस पर आप किस सूरत में आप एहतजाज कर सकते हैं? इसीलिए तो कहते हैं कि अल्लाह ताला आपको हिदायत दे, लेकिन हिदायत आपको नहीं आनी है। कोई कश्मीरियों का है, कोई आसिया अंदराबी की जो जवान बेटी है उसको हौसला देने वाला है, कोई उसके खामन को हौसला देने वाला, उसकी धारस बनाने वाला? वैसे तो आपने दिल्ली का किला भी फतह करना है, और कभी टाइम मिले ना तो अपने जो उन्होंने हमारे दरियाओं का पानी रोक लिया है ना, अपने पानियों को भी अभी आपने आजाद करवाना है। लेकिन नहीं, सारे का सारा जोर किस पे है? सोशल मीडिया पे, जहां पर हमारी जो जो पोस्टें हैं उसको चेक किया जाता है और फिर कहा जाता है कि आप इंतशार फैलाते हैं। अल्लाह ताला आप लोगों को, पाकिस्तान को सदा सलामत रखे। आवाज उठाइए। अगर आपने आवाज नहीं उठाई जुल्म और नाइंसाफी के, तो आप अपना जो हक है मुसलमान होने का ये पूरा नहीं कर रहे, बिल्कुल नहीं कर रहे। कोई बात तो थी ना कि जालिम हुक्मरान के सामने कलमा हक कहना फिजिकली जिहाद करने से अफजल करार दिया गया। क्यों? इतना मुश्किल काम तो है ना। तो फिर अगर ये काम भी हम करके नहीं गुजरेंगे तो रोज़ क़यामत हम अपने नबी को क्या जवाब देंगे, अपने अल्लाह को क्या जवाब देंगे? तो इसमें मुल्क की सलामती है। हमेशा अपने हुक्मरानों की इस्लाह अवाम ही करती है। इसको गद्दारी नहीं कहते, इसको वफादारी कहते हैं। यही हजरत उमर की सुन्नत है। अपनी दुआओं में याद रखिए। कल इंशाअल्लाह अज़ीम ईरान के बारे में बहुत ही जबरदस्त कि उसने किस तरह से अपनी जंग तरतीब दी, और उसके जो इसका जो बानी है उस फौज का, उसने कहां पर और किस जगह से ये जंगी हिकमत अमली अपनाई। पाकिस्तान में नवाज शरीफ बनाता है। अल्लाह अकबर। अपनी दुआओं में याद रखिए, अपने कमेंट्स लिखते रहिए, हम अपनी इस्लाह करते हैं। अल्लाह ताला आप लोगों पर गर्म हवा का झोंका भी ना आने दे। थैंक यू वेरी मच।